बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान स्पीक्स के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर्स, पीडीएम जो है वो इस वक्त हुकूमत वक्त को गिराने के लिए पूरी तरह से जो है वो तैयार है और जल्द से जुलूस कर रही है। और उनका ये कहना है कि जो लाहौर का जलसा है वो हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ फैसला कुन साबित होगा। वो पीडीएम जो इमरान खान साहब से इस्तीफ़ा लेने के लिए निकली थी, आज वो इस्तीफ़ा देने की बातें कर रही है। हम सोशल मीडिया पे देख रहे हैं कि बहुत से सियासी रहनुमा इस्तीफ़े देने की बातें कर रहे हैं, इस्तीफ़े दिए जा रहे हैं, सोशल मीडिया पर पोस्ट की जा रही है। लेकिन पीडीएम के अंदर इस्तीफ़ों के मामले पर कहाँ तकसीम है और हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ कौन क्या चाहता है, इस सारी कहानी को मैं आपके सामने लेकर आऊँगी अपने इस वीडियो में। और इस वीडियो को आपने ज़रूर देखना है। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि पीपल्स पार्टी क्या स्टांस रखती है, नून लीग का क्या स्टांस है, और ये जो इस्तीफ़े देने वाला मामला है ये असल में इसकी हकीकत है क्या। मौलाना साहब जो कि पीडीएम को लीड कर रहे हैं, उन्होंने मरीम नवाज़ और बिलावल भुट्टो को जो है वो अपने घर खाने पर मदऊ किया, उनकी खूब खातिर मदारत की। और उन्होंने मरीम नवाज़ और बिलावल भुट्टो को इस बात पर कन्विंस करने की पूरी कोशिश की है कि इस्तीफ़े दिए जाएँ। मरीम नवाज़ तो इस्तीफ़ों से लेकर किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो किसी भी हद तक जाने में हिचकिचाहट का शिकार हैं। और उन्होंने हमेशा की तरह इस बार भी यही बात कही है कि अगर इस्तीफ़े देने के बाद भी कोई नतीजा नहीं निकलता तो क्या होगा, पीडीएम की तहरीक का क्या होगा। ये एक बहुत बड़ा सवाल है जी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का। और ऐसे में लग ही रहा है कि मौलाना साहब की दाल बिल्कुल नहीं गल रही, क्योंकि नून लीग, आपको पता है कि नून लीग की सियासत है नज़रिया ज़रूरत पर मबनी। आज नून लीग को इक़्तिदार मिल जाए तो वो पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट आने में बिल्कुल भी हिचकिचाहट का शिकार नहीं करेंगे। जबकि पीपल्स पार्टी, हम जानते हैं, हमें पीपल्स पार्टी की नालायकी और उनकी कारकर्दगी पर तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। और हम ये भी जानते हैं कि वो उस तरीके से सिंध में जहाँ उनकी हुकूमत है डिलीवर नहीं कर पाई है। लेकिन इसके बावजूद एक बात जो हम पीपल्स पार्टी के बारे में कह सकते हैं वो ये है कि पीपल्स पार्टी इंतकामी सियासत पर यकीन नहीं रखती। पीपल्स पार्टी मफाहमत और सियासी प्रोसेस को कंटिन्यू रखने पर यकीन रखती है इस वक्त जो है। जबकि नून लीग का केस इसके बरअक्स है। इसकी मिसाल असगर खान केस है। जब असगर खान केस का फैसला आया तो उसमें नवाज शरीफ का नाम भी था और पीपल्स पार्टी ने उस वक्त इस केस को दबा दिया। जबकि इन्हीं की जगह अगर नून लीग होती तो नवाज शरीफ साहब होते तो वो इस केस को जरदारी साहब के अगेंस्ट आगे तक ले जाते। यहाँ पर एक चीज़ और भी समझना बहुत ज़रूरी है व्यूवर्स, और वो ये है कि आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो की जो सूरत हाल है वो नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ से कतन मुख्तलिफ है, बहुत मुख्तलिफ है। इसकी वजह यह है कि आप जानते हैं कि नवाज शरीफ ताहयात नाअहल हो चुके हैं, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते, वो अब कभी इक़्तिदार में नहीं आ सकते। और मरीम नवाज़ जो कि उनकी बेटी हैं, मरीम नवाज़, वो भी एवन फील्ड और दूसरी केसेस में सज़ा याफ्ता हैं। जबकि बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी एमएनए हैं इस वक्त। और बिलावल भुट्टो के आगे उनकी ज़िंदगी का पूरा सियासी करियर मौजूद है। इसलिए उनका ये सवाल कि अगर इस्तीफ़े दे दिए जाते हैं और उसके बावजूद भी हुकूमत नहीं गिरती और हुकूमत को वो नुकसान नहीं पहुंचा सकते जो वो पहुंचाना चाहते हैं, तो फिर क्या होगा, ये यहाँ पे बिलावल के सियासी करियर के लिए बहुत वैलिड क्वेश्चन है। अपोजिशन को व्यूअर्स इस बात का भी गुस्सा है कि हमारी वो फौज जो कभी ना कभी किसी न किसी हद तक सियासत में उसकी मुदाखलत रही है, वो इस वक्त जो है बिल्कुल गैर जानिबदार हो चुकी है। फ़ौज ने ये तय कर लिया है जी कि ना वो अपोजिशन का साथ देंगे, ना वो हुकूमत वक्त का साथ देंगे, ना ही वो अपोजिशन पर दबाव डालेंगे कि हुकूमत को तंग ना किया जाए, ना ही वो जो है वो अपोजिशन के मामलात में अपनी किसी किस्म की इंटरफेरेंस करेंगे। इस बात का अपोजिशन को बहुत गुस्सा है क्योंकि फ़ौज ने हाथ झाड़ दिए हैं पॉलिटिक्स से और वो साइड पे हो गई है। पीपल्स पार्टी का जो माजी है वो इस वक्त जो है वो नवाज़ शरीफ साहब और मौलाना फजल रहमान को बहुत ही खटक रहा है। क्यों खटक रहा है, ये सवाल है। और ये सवाल इसलिए है कि दोनों बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं 2007 में जब परवेज़ मुशर्रफ ने सदर बनने के लिए इलेक्शन दोबारा करवाया, इस वक्त भी APDM की जो तमाम जमातें थीं उन्होंने इस्तीफ़े देने का फ़ैसला किया। पीपल्स पार्टी ने भी इस पर जो है वो अपेरेंटली जो है वो अपना एग्रीमेंट शो किया, लेकिन बाद में पीपल्स पार्टी ने इस्तीफ़े नहीं दिए और मुशर्रफ साहब जो है बासानी इलेक्शन जीत कर सदर बन गए।
یہ جو پیپلز پارٹی کی تاریخ ہے یہ مولانا صاحب اور نواز شریف صاحب بالکل بھی نہیں بھولے ہیں، اس لیے وہ اس معاملے میں اس وقت بالکل بھی پیپلز پارٹی پر اعتماد نہیں کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی استعفوں کے معاملے پر ان کا ساتھ دے گی۔ اس لیے لیکن سب کا ایجنڈا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف متحد ہونا ہے، ان کو ہٹانا بھی ہے، عمران خان صاحب کو ہٹانا بھی ہے، اپنا سیاسی کریئر کو آگے بھی بڑھانا ہے، اور لیکن عدم اعتماد بھی ہے، ایک دوسرے کی نیت پر شک بھی یہاں پہ موجود ہے۔ ہم نے دیکھا کہ پچھلے دنوں آصف زرداری اور عمران خان کے درمیان تقریباً کچھ 5 مرتبہ ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے، اور نواز شریف آصف زرداری کو اب تک استعفیٰ دینے پر قائل نہیں کر سکے ہیں۔ وہ اب تک ان کو اس بات پہ قائل نہیں کر سکے ہیں کہ ہمیں تمام پیپلز پارٹی اور تمام جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں وہ استعفے دے دیں، اور اس سے وہ کسی قسم کا پریشر جو ہے وہ حکومت پر بلڈ کر پائیں گے، یا کوئی فیصلہ کن نتیجہ اپنی تحریک کا جو ہے وہ اچیو کر پائیں گے۔ وہ ان کو بالکل ایگری نہیں کر پائے ہیں، جبکہ دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ آصف زرداری جو ہیں وہ انہوں نے یہ مشورہ دیا ہے کہ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے۔ گو کہ نواز شریف کو ان کا یہ مشورہ تو بہت پسند ہے، لیکن وہی بات ہے کہ وہ آصف زرداری پر اور پیپلز پارٹی پر جو ہے وہ اعتماد نہیں کر پا رہے ہیں۔ ان کو یہ بھی خدشہ ہے کہ اگر یہ عدم اعتماد کی تحریک اسی طریقے سے ناکام ہو گئی جیسے کہ چیئرمین سینیٹ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک لانے کی کوشش کی تھی، اس کا جو حال ہوا ہے اس تحریک کا بھی وہی حال ہو گیا، تو پی ڈی ایم تو جناب اپنی موت خود ہی مر جائے گی، اس کا تو کوئی مستقبل ہی نہیں رہے گا۔ اب جب ہم نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پر استعفوں کے آنے جانے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو اس وقت بلاول بھٹو نے جو ہے وہ ایک اسٹانس لیا ہے، انہوں نے اپنے لوگوں کو منع کر دیا ہے کہ جب تک جی اعلیٰ قیادت آپ کو نہ کہے آپ نے کوئی استعفوں کی بات نہیں کرنی ہے، کوئی سوشل میڈیا پر ایسا بیان نہیں دینا ہے، استعفوں کی بات بالکل نہیں کرنی ہے۔ ان کو یہ خدشہ ہے کہ کہیں ان کے لوگ آپس میں استعفوں کے معاملے پر تقسیم نہ ہو جائیں، کچھ لوگ استعفے دینا چاہیں اور کچھ لوگ نہ دینا چاہیں، تو یہ چیز بھی پی ڈی ایم کو بہت نقصان پہنچا سکتی ہے۔ جبکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نون لیگ کو اس بات کا کوئی وہ نہیں ہے، وہ اس بات کو بالکل بہت لائٹلی لے رہی ہے کہ جو استعفے دینا چاہتا ہے وہ دے، جو نہیں دینا چاہتا وہ نہ دے، ان کو اس بات سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا ہے۔ لیکن بلاول بھٹو صاحب کو فرق پڑتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کے سامنے ابھی اپنا ایک پورا پولیٹیکل کریئر ہے، اسی لیے وہ بڑے پھونک کر قدم اٹھا رہے ہیں، وہ ہر وہ فیصلہ بڑا سوچ سمجھ کر اور جانچ پڑتال کر کے کر رہے ہیں۔ تو ویورز یہ ہے کہانی استعفوں کے معاملے میں اپوزیشن پی ڈی ایم جو ہے وہ آپس میں ڈیوائیڈڈ ہے۔ مولانا صاحب اور نواز شریف صاحب آصف زرداری اور بلاول بھٹو پر بالکل اعتماد نہیں کر رہے ہیں، ان کی نیت پر ان کو شک ہے، اور ماضی میں اس کی مثال 2007 کے الیکشن ہے جو کہ ان کے اس شک کو ویلڈ بناتے ہیں۔ جبکہ بلاول بھٹو اور آصف زرداری صاحب یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر استعفے دے دیے اور پھر بھی وہ عمران خان صاحب کو ہٹانے میں ناکام ہو گئے تو پھر اس تحریک کا کیا ہوگا، پھر ان کے سیاسی مستقبل کا کیا ہوگا۔ وہ چیز کیا امپیکٹ لے کر آئے گی، تو اس پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی ڈیوائیڈڈ ہے، اور مولانا صاحب جو ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں جی اس وقت کہ وہ کسی طریقے سے عمران خان کو ہٹا دیں، کیونکہ یہ وہ پہلی گورنمنٹ ہے جس میں وہ گورنمنٹ کا پارٹ نہیں ہے۔ ان کی دال جو ہے وہ گلتی بھی نظر نہیں آ رہی، گو کہ اپنے بیانات سے اور جلسے جلوسوں سے وہ ایک حکومت پر پریشر بلڈ کرنے کی کوشش ضرور اپوزیشن کر رہی ہے۔ ایسے میں ویورز عمران خان صاحب نے اس صورتحال میں ایک نیشنل ڈائلاگ کی بات کی ہے، بہت اچھی بات ہے، نیشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے، کیونکہ کرونا کیسز بڑھ رہے ہیں، اور ان جلسے جلوسوں سے کرونا کیسز میں اور مزید تیزی بھی آ سکتی ہے، کیوس ہو سکتا ہے، ہمارے ملک میں صحت کا بحران پیدا ہو سکتا ہے۔ ایسے میں خان صاحب کا یہ کہنا کہ نیشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا خان صاحب بغیر این آر او دیے کوئی نیشنل کنسنسس، کوئی نیشنل وہ چیز ڈیولپ کر پائیں گے۔ اگر کر پائیں گے تو ہی مسٹ گو فار اٹ، ادروائز حکومت کے پاس جو ہے وہ پی ڈی ایم کے ہتھ کنڈوں اور ان کی اس تحریکوں کا جواب صرف اور صرف ان کی پرفارمنس ہے۔ حکومت کو بہت ہی سمارٹ پالیسیز اپنانی ہوں گی، اور اب 2.5 سال کے بعد فائنلی حکومت کو کچھ کانکریٹ عوام کو ڈلیور کرنا ہوگا، تاکہ وہ اپنے آپ کو اپنے قدم جمائے رکھ سکے اور پی ڈی ایم کی ہر نیریٹو کو کاؤنٹر کر سکے۔ ویورز میری ویڈیو پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔